मोहतरम हाज़रीन नाज़रीन तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन एसोसिएट प्रोफेसर शोबे उर्दू सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर आपसे रूबरू होकर मुखातिब हूँ। हाज़रीन, एमए फ़ाइनल के पेपर 6 तनक़ीद व तहक़ीक़ इस मौजू पर, इस पेपर के मशमूलात के मौजू पर हमने पिछली नशस्त में भी गुफ्तगू की थी। आज हम शिबली नोमानी की तनक़ीद निगारी या शिबली बाहैसियत नक़ाद के मौजू पर अपने ख़यालात का इजहार कर रहे हैं। जैसा कि मालूम है, शिबली नोमानी बाहैसियत शायर और नक़ाद मुअर्रिख़ उर्दू की अदबी तारीख़ में गैर मामूली हैसियत रखते हैं। और उर्दू ही नहीं बल्कि फ़ारसी अदब पर भी जो उन्होंने काम किया है, उसके पेश नज़र फ़ारसी अदब की तारीख़ में भी उनको काबिल क़द्र मकाम हासिल है। शिबली नोमानी की किताबों की तादाद अच्छी खासी है। ज़्यादातर किताबें सवाने उमरियों पर मुश्तमिल हैं। दो अहम किताबें उनकी ऐसी हैं जो तनक़ीदी नज़रियात की भरपूर निशानदही करती हैं। इनमें है शेरुल अजम। शेरुल अजम दरअसल फ़ारसी ज़बान व अदब की तारीख़ पर मुश्तमिल है। 5 जिल्दों पर मुश्तमिल इस किताब में एक जिल्द ऐसी है जिसमें तनक़ीदी नज़रियात पेश किए गए हैं। बाज़ मशरिक़ी और बाज़ मग़रिबी नाक़िदीन के हवाले से शिबली ने अपनी बात कहने की कोशिश की है और फ़ारसी अदब से मुताल्लिक़ जिन शोराए किराम का तस्करा शेरुल अजम में आया है, उनके कलाम पर तनक़ीदी राय भी दी गई है। लिहाजा इस किताब की हैसियत आम तस्करों जैसी नहीं है और ये तस्करा है भी नहीं। तस्करों में जिस इख्तिसार को मलहूज़ खातिर रखा जाता है वो शेरुल अजम में नहीं है। शेरुल अजम के अलावा एक अहम किताब मुवाज़नाए अनीस व दबीर, कंपेरेटिव क्रिटिसिज्म, तुलनात्मक आलोचना, तक़ाबुली तनक़ीद की ये एक उम्दा मिसाल पेश करने वाली किताब है। जैसा कि हमें मालूम है, तस्करों में भी तस्करा निगारों ने बाज़ मासरीन शोराए किराम का बाहम मुवाज़ना व मुकाबला उनकी तख्लीक़ात की बुनियाद पर किया है, लेकिन वो महज इशारों या ये कहिए कि नमूनों पर मुश्तमिल थे, बहुत मुख्तसर तरीन नमूने। शिबली ने 2 बड़े मरसिया निगार मीर बब्बर अली अनीस और मिर्ज़ा सलामत अली दबीर के मरसियों को सामने रखकर दोनों का बाहम मुकाबला व मुवाज़ना करने की कोशिश की है। लेकिन साबित लखनवी जैसे नक़ादों ने और आने वाले बाद दूसरे नाक़िदीन ने ये कहा कि शिबली नोमानी ने क़सदन यानी जानबूझकर अनीस को अपना हीरो बनाने की कोशिश की है और दबीर की शख्सियत को दबाने की कोशिश की, जबकि दोनों हम पल्ला शायर हैं। तो इस किताब के लिए कहा जाता है कि तनक़ीदी एतबार से इसमें जानिबदारी से काम लिया है। ये नज़रिया हो सकता है। बाज़ लोग कहते हैं नहीं, बहुत उम्दा किताब है। जो जिस शायर का मुकाम व मर्तबा था, शिबली ने उसी का तयन करने की कोशिश की। सवाने मौलाना रूम एक ऐसी किताब है जो उन्होंने मौलाना जलालुद्दीन रूमी, जो फ़ारसी के बहुत मशहूर शायर हैं, मसनवी मौलवी मानवी जिनकी मशहूर किताब है, मसनवी मानवी भी कहते हैं, 7 उसके दफातिर हैं, 7 हिस्से हैं। उनके पेश नज़र उन्होंने जो कारनहाय नुमाया फ़ारसी अदब की खिदमत के हवाले से
پیش کیے ہیں ان کو انہوں نے اپنی کتاب کا موضوع بنایا۔ کتاب بہت عمدہ ہے اور رومی کی خوبیوں اور خامیوں پر انہوں نے تبصرہ کیا۔ اس کے علاوہ المامون، الفاروق، الغزالی، النعمان، سیرت النبی، یہ مذہبی کتابیں ہیں حضرت امام غزالی پر، حضرت المامون، حضرت خلفائے راشدین تھے ہمارے فاروق صاحب، حضرت فاروق، عمر فاروق، ان پر، یا یہ کہیے سیرت النبی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے متعلق کتاب ہے، لیکن یہ کتاب ادھوری رہ گئی۔ وجہ یہ ہے کہ شبلی نعمانی کے انتقال کے سبب یہ کتاب آدھی تو لکھی جا چکی تھی اور آدھی کے نوٹس انہوں نے تیار کر رکھے تھے، لیکن کتاب کی اہمیت کے پیش نظر ان کے شاگرد رشید علامہ سلیمان ندوی نے اس کتاب کو پایۂ تکمیل پر پہنچایا اور دارالمصنفین اعظم گڑھ کے اشاعتی پروگرام کے زیر اثر یہ کتاب منظر عام پہ آئی۔ ان تنقیدی کتابوں کے علاوہ شبلی نعمانی نے وقتاً فوقتاً جو مضامین و مقالات معاصر رسائل و جرائد میں شائع کرائے ان کی بھی اپنی اہمیت ہے۔ انہوں نے ان کتابوں کے علاوہ جو مضامین سپرد قلم کیے ان میں بھرپور تنقیدی نظریات، تنقیدی عناصر کی فراوانی با درجۂ اتم دیکھنے کو ملتی ہے۔ شبلی نعمانی ایک ایک مضمون کو اس عالمانہ طریقے سے سپرد قلم کیا کرتے تھے، یا یہ کہیے کہ پایۂ تکمیل کو پہنچاتے تھے کہ اس تحریر کو پڑھنے والا عش عش کرنے لگتا تھا۔ یعنی شبلی نعمانی کو اردو تنقید، خاص طور سے مشرقی و مغربی تنقید کا جو شعور تھا، اس نے اردو تنقید کو بہت بڑا فائدہ پہنچایا۔ معاملہ یہ تھا کہ حال ہی میں جب اپنی کتابیں لکھیں تو انہوں نے براہ راست انگریزی ادب کو نہیں پڑھا، ترجمہ کر کے انہوں نے پڑھا، لیکن یہ حال ہی کی بہت بڑی بات ہے، انہوں نے اتنی محنت کی، لیکن شبلی نعمانی کو ڈائریکٹ انگریزی پڑھنے کا موقع یوں ملا کہ جہاں یہ پڑھاتے تھے لاہور میں، وہاں پروفیسر آرنالڈ انگریزی کے ماہر تھے، وہ ان سے فارسی سیکھنا چاہتے تھے، لہٰذا انہوں نے فارسی سیکھی، انہوں نے آرنالڈ کو فارسی سکھائی اور خود نے ان سے انگلش سیکھی، اور جب انگریزی زبان انگلش زبان سے واقفیت ہو گئی تو انہوں نے تنقیدی نظریات جو مغربی تنقید کے تھے بس ذات خود براہ راست ان کو پڑھا اور اس سے اردو تنقید مالا مال ہوئی۔ تو حاضرین ناظرین، یہ تو تھا شبلی نعمانی کے تنقیدی نظریات پر ایک تبصرہ کہہ لیجئے یا ایک روشنی ڈالنے والی بات کہہ لیجئے۔ اگلی نشست میں ہم ایک اور بڑے نقاد کے بارے میں گفتگو کریں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔